उर्दू टीवी के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों में हूँ इकरार हुसैन और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम अलैकुम। दोस्तों, हम इस प्लेटफॉर्म से इससे कबल भी दुनिया के कई एक गुमशुदा शहरों की तारीख आपके सामने रख चुके हैं, जो कि अगरचे इम्तिदाद ज़माना के हाथों मौत का शिकार होकर सदियों की खाक के अंदर दब कर रह गए और अपनी मौत के हज़ारों साल बाद किसी इत्तेफाकी हादसे या माहिरीन सर कदीमा की कोशिशों से दोबारा दुनिया के सामने आ सके, जिनके इंकिशाफ के बाद हमें न सिर्फ इस अहद के तहजीब व तमद्दुन रहन सहन और अज़मत रफ्ता के बारे में आगाही हासिल हो सकी, बल्कि इस शहर की तबाही के असबाब भी दुनिया के सामने आए। लेकिन आज हम अपने नाज़रीन को जिस शहर गुमगश्ता की जानिब लेकर जा रहे हैं, वो इस हवाले से खुसूसी दिलचस्पी का हामिल है कि इस शहर की दरियाफ्त न सिर्फ हादसाती तौर पर मुमकिन हो सकी, बल्कि माहिरीन गुज़िश्ता 2000 सालों से ज़मीन के मुख्तलिफ गोशों से इसका पता पूछने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन बदकिस्मती से इनकी ये काविश बावर न हो सकी। नाज़रीन ग्रामी, हमने आज की ज़ेर नज़र वीडियो के लिए रोमन एम्पायर के शहर गुमगश्ता को अपना मौजू सुखन बनाने की कोशिश की है, जिसको हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने से मंसूब किया जाता है, जो कि अपने अहद के मरूफ और तरक्की याफ्ता शहरों में से एक था। लेकिन खुदा जाने इसको किसकी नज़र लग गई कि वो न सिर्फ तबाह होते हुए अपने पीछे एक इबरत अंगेज़ दास्तान छोड़ गया, बल्कि हर दीदा इबरत को ये दर्स भी दिया कि इस दुनिया में किसी को भी सबात हासिल नहीं है। लेकिन इस वादी हैरत में कदम रखने से कबल हम हसब रवायत अपने इस काफिले में शामिल होने वाले नए दोस्तों से दरख्वास्त करेंगे कि वो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद न बजने वाली घंटी को भी बजा दें, ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो बाकायदगी के साथ अब तक पहुँचती रहे। नीज़ हमारे वो दोस्त जिनको चैनल की तलाश में किसी मुश्किल का सामना हो, तो उनकी खिदमत में अर्ज़ है कि वो यूट्यूब पर सिर्फ उर्दू टीवी लिखकर इंटर का बटन प्रेस कर दें, तो हमारी सब वीडियोज़ तक उनकी रसाई मुमकिन हो सकेगी। तो मुअज़्ज़ज़ ख्वातीन व हज़रात, ये 18वीं सदी का तज़किरा है, जब इटली की एक बंजर इलाके के मकीन किसान ने इस इलाके में पानी के हुसूल के लिए कुआं खोदने का कस्द किया, और दौरान खुदाई अगरचे इस गड्ढे से पानी तो ना मिल सका, मगर वो अनजाने में एक ऐसे शहर की दरियाफ्त का सबब बन गया जिसको ढूंढने के लिए गुज़िश्ता 2000 सालों से कोशिशें जा रही थी। जब उसके साथी ने खुदाई के दौरान महसूस किया कि उसके कुएं से कुछ ऐसी चीज़ें बरामद हो रही हैं जिनको देखकर गुमान होता था कि शायद नीचे कोई बस्ती आबाद रही हो, उसने इसका तज़किरा अपने इलाके के एक सरकर्दा फर्द से किया, जिसकी इत्तिला पर जब सर कदीमा वालों ने इसकी खुदाई की तो उनकी हैरत की इंतहा ना रही कि अब तक वो लड़का गोद में और ढंडोरा शहर में के मिस्दाक क्यों ना इस तक पहुँचे। नाज़रीन ग्रामी, ये शहर जिसका नाम पोम्पी बयान किया जाता है, अपने अहद कदीम की बदौलत महक्कीन की तलाश का मकसूद था, जिसकी खुदाई के बाद इसके बारे में किए गए इंकिशाफात ने एक दुनिया की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल कर ली, जो कि कभी रोमन एम्पायर के बड़े तिजारती मराकज़ में से एक था, जिसकी तामीर 7वीं सदी कब्ल अज़ मसीह बताई जाती है। इस शहर के खंडरात को देखते हुए अंदाज़ा होता था कि उसके मकीन अपने अहद के मुहज़्ज़ब तकाज़ों से पूरी तरह आगाह थे। ये शहर, जो कि वक्त के साथ साथ मुख्तलिफ बादशाहों के ज़ेर नगीन रहकर बिल आखिर रोमन एम्पायर्स के तसर्रुफ़ में पहुंचा, तो उसने तरक्की की मनाजिल को इस तेज़ी के साथ तय किया कि इंतहाई मुख्तसर अरसे में ये अपनी दुनिया का एक मुमताज़ तिजारती मरकज़ बन गया। लेकिन इस शहर के मकीनों, जिनको फितरत ने खुशहाली से नवाज रखा था, ने इस शहर में गुनाहों की वो बुनियाद रख दी, जिसकी वजह से इस शहर को दस्त कुदरत ने न सिर्फ किस्सा माजी बना दिया, बल्कि वो आने वाली नस्लों के लिए एक इबरत भी बन गया। नाज़रीन ग्रामी, अब जानते हैं कि तारीख़ इंसानी में कौम लूत इस किरदार की हामिल थी, जिसने हम जिन्स परस्ती को फ़रोग़ देते हुए फितरत से बगावत का जुर्म क्या और बालाखर अजाब इलाही का शिकार हो गए, जबकि इस शहर के मकीनों ने भी अपने अब्बा अजदाद की इस संत पर अमल पैरा होते हुए इसको गुनाहों की एक ऐसी बस्ती में तब देल कर दिया जहां पर इंसानी और इखलाकी अक़दार सर पेट कर रह गई। हत्ता के बाज़ ऐसी रवायात भी मिलती हैं कि पोम्पी के रहने वाले अपने जैसे इंसानों से तो कुजा, बल्कि वो बेहयाई की इस मंजिल पर पहुंच चुके थे कि जानवरों के साथ अपने जिनसी ताल्लुक़ की तस्वीर बनाकर शहरों के चौराहों में लटका देते, ताकि देखने वालों को भी इस गुनाह की तहरीक दी जा सके। हम जानते हैं कि जब कौम लूत हम जिन्स परस्ती के गुनाह का शिकार हुई, तो अल्लाह ने अपने हुक्म से इस पर पत्थरों की बारिश कर दी और वो लोग निशान इबरत बन कर रह गए। मगर जब हम इस शहर की तारीख का मुताला करते हैं, तो हम पर खिलता है कि इस शहर के बाशिंदे इस गुनाह में कहीं ज़्यादा आगे निकल गए थे, जिनकी औरतें भी मर्दों की तरह हम जिनसी जैसे मोजी गुनाह की दलदल में धंस चुकी थी।
حتیٰ کہ جانوروں اور معصوم بچے بھی سرعام ان کے اس گناہ کا شکار ہونے لگے۔ اس شہر کے بارے میں محققین کا کہنا ہے کہ اس کا ہر دوسرا گھر پروتل یعنی ایک عیاشی کا وہ اڈا تھا جہاں پر مفتوحہ علاقوں سے لائی گئی خوبصورت لڑکیوں کو ہوس پرست مردوں کے سامنے پیش کرنے کا کاروبار کیا جاتا، اور پھر ایک وقت ایسا بھی آیا جب جسم فروشی جیسا مکروہ دھندا اس شہر کا نمایاں کاروبار بن گیا، اور ان حالات میں ایک جسم فروش لڑکی یا مرد کسی محنت کش کے مقابلے میں کئی گنا زیادہ سرمایہ کما لیتا تھا۔ معزز ناظرین گرامی، اس شہر بدبودار کے بارے میں اوراق تاریخ کی شہادت ہے کہ یہاں پر نہ صرف غلاموں کی ایک بڑی تعداد بلکہ شہر کی اشرافیہ بھی اسی مذموم کاروبار کا حصہ تھی۔ روایات یہاں تک ملتی ہیں کہ اس شہر کا حاکم طبقہ بھی یا تو اپنے بروتھل کا مالک تھا، وہ جسم فروشوں کی دلالی جیسا گندا کام کرنا اپنے لیے باعث عزت سمجھتا تھا۔ پیارے دوستو، اس شہر کے مکین اس قدر اخلاقی انحطاط کا شکار ہو چکے تھے کہ ماضی و حال میں ان کی کوئی دوسری مثال تلاش کرنا ایک کار لا حاصل سمجھا جاتا ہے۔ اس شہر کی کھدائی سے جو تصاویر حاصل ہوئی ہیں وہ اس قدر بےہودہ اور اخلاق باختہ تھیں کہ کوئی بھی شخص ان کو دیکھنا یا رکھنا پسند نہ کرے، جبکہ اس عہد میں یہ رواج بھی عام تھا کہ لوگ مکانوں کی دیواروں پر اپنے بےہودہ خیالات اور شاعری کو رقم کرتے تاکہ پڑھنے اور سننے والے بھی اس گندگی کا حصہ بن سکے۔ اس کے علاوہ بھی اس شہر میں بے حیائی کے کئی اور طریقے مستعمل تھے۔ مثال کے طور پر یہ انسانی تاریخ کا وہ پہلا شہر تھا جہاں پر ایسے پولز اور غسل خانے تعمیر کیے گئے جہاں مردوں اور عورتوں کو اجازت دی جاتی کہ وہ ان میں مشترکہ غسل کر سکے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو گناہوں کے اس شہر کے کھنڈرات دیکھنے کا اتفاق ہو سکے تو اب جان سکیں گے کہ اس شہر کے مکانوں اور دیواروں پر ایسی علامات ثبت تھیں جو کہ ان کے زنا خانے ہونے پر دلالت کرتے ہیں۔ ناظرین گرامی، اس شہر کی معاشرت دیکھتے ہوئے انسان سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ آخر گنہگار زندگی کی حد کہاں پر جا کر ختم ہو سکتی ہے۔ یعنی اس شہر کی تمام بیان کردہ برائیوں پر بھی یہ کہانی ختم نہیں ہوتی کہ گھر گھر برائی کے اڈے ہونے کے باوجود اس شہر کے مرکز میں پھر ایک ایسی عمارت تعمیر کی گئی جس کو سب سے بڑے بروتھل کا درجہ حاصل تھا، جس کو اس دور میں لوپن ایرا کا نام دیا جاتا ہے، جس کے معنی مادی بھیڑیے کے ہیں۔ اس برتل کو زمانہ قدیم کا سب سے بڑا فحاشی کا اڈا تسلیم کیا جاتا ہے، جو کہ ایک 2 منزلہ عمارت تھی جس کا نچلا حصہ اگرچہ عام لوگوں کے لیے مختص تھا، جبکہ اوپر والی منزل شہر کی اشرافیہ کے لیے مخصوص تھی، جہاں پر بے حیائی کی ایسی محفلیں سجائی جاتی کہ علمان والحفیظ ان میں باپ، بیٹی اور بہن بھائی تک ایک ہی حمام میں ننگے نہا کر شرف انسانیت کا مذاق اڑایا کرتے تھے۔ ناظرین گرامی، فطرت کا یہ اصول ہے کہ جب بھی کوئی شخص قوم فطرت کی حدود کو اس طرح پامال کرے تو پھر دست قدرت حرکت میں آ کر اسے سامان عبرت بنا دیتا ہے۔ اس شہر کے مکینوں کے ساتھ بھی بالاخر یہی کچھ ہوا جب وہ ایک دن اپنے معمول کے مطابق انہی رنگ ریلیوں میں مصروف تھے کہ ان کے پڑوس میں اچانک ایک آتش فشاں نے غضبناک ہوتے ہوئے آگ اگلنا شروع کر دی، جس کی بدولت راکھ اور دھوئیں آسمان کی وسعتوں میں پھیل گئی۔ لیکن کچھ ہی دیر بعد انہوں نے اس شہر پر یوں یلغار کی کہ لمحوں میں اس شہر کی 20,000 سے زائد آبادی اس آگ کی خوراک بن گئی، جبکہ کچھ لوگوں نے سمندر کے راستے اپنی جان بچانے کی کوشش کی، لیکن اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ آتش فشاں کے دہکتے ہوئے لابے نے انہیں بھی جیم الف لیا، اور قیاس کیا جاتا ہے کہ عذاب الہی کے نتیجے میں اس شہر کا کوئی بھی زیرو زندہ نہ بچ سکا۔ اور جب 1748 میں اتفاقیہ طور پر اس کی دریافت ہوئی تو حیرت انگیز دور پر یہ شہر اور اس کے مکینوں کی لاشیں اسی حالت میں ملی جیسا کہ فطرت نے درس عبرت دینے کے لیے برسوں تک ان کی حفاظت کی ہو۔ ناظرین گرامی، امید ہے کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجیے، فیس بک اور واٹس ایپ پر اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔